बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे दुनिया में होने वाली कुछ डेवलपमेंट्स के हवाले से, जिसमें खुसूसन पाकिस्तान का एक कलीदी किरदार है। इस रीजन के हवाले से बातचीत करेंगे, मिडल ईस्ट के हवाले से बातचीत करेंगे, अमेरिका के नए प्लान, नए मंसूबे के हवाले से बात करेंगे, और ये बात करेंगे कि आने वाले कुछ अरसे के अंदर ईरान मरकज़ निगाह क्यों होगा, ईरान डोमिनेंस इस सारे रीजन के अंदर किस तरह बढ़ती इस दुनिया को दिखाई देगी। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। जो रिसेंट डेवलपमेंट है उसकी तफसील में मैं जाता हूँ, लेकिन जो स्ट्रैटेजी है कुछ उसको भी एनालाइज करता हूँ अमेरिका की। अमेरिका का आप जानते हैं कि इससे पहले जो बाइडन से पहले सदर थे डोनाल्ड ट्रंप ने चाइना को यकीनन आड़े हाथों लिया, और चाइना और अमेरिका की टसल के हवाले से आपने मुतादिद खबरें देखी, व्यूज़ देखे, रिव्यूज़ देखे, और आप जानते हैं कि किस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने और अमेरिका ने कोशिश ही की कि वो चाइना को सप्रेस कर सके, लेकिन उनको कोई खातिर खा कामयाबी नहीं मिली, और जो उनकी प्लान, जो उनकी स्ट्रैटेजी थी, वो तकरीबन नाकाम होती हमें दिखाई दी। उसने काफ़ी हद तक उनको नुकसान पहुंचाया, डेंट पहुंचाया, लेकिन जितना अमेरिका ने सोचा था उतना उसने नुकसान नहीं पहुंचाया। अब वहाँ पर ज़ाहिर नई इंतज़ामिया आ गई। जनवरी के अंदर डोनाल्ड ट्रंप चले गए तो जो बाइडन साहब आके विराजमान हो गए। नई टीम थी, नया प्लान था, नया अंदाज था, लेकिन दुश्मन वही था, हदफ वही था। जो बाइडन साहब तशरीफ़ लाए, उन्होंने आके ये देखा कि सबसे बड़ा मेरा दुश्मन कौन सा और मेरे प्रायोरिटी के टारगेट्स कौन से हैं। तो उन्होंने नंबर 1 लिस्ट पे जिस मुल्क को रखा वो है चाइना और अमेरिका आने वाले वक्त में यकीनन बहुत बुरी तरह आमने सामने एक टग ऑफ वॉर में तो हैं, लेकिन एक बड़ी टसल में और एक बड़े क्लैश के अंदर लाजमी पड़ने जा रहे हैं, और उसके लिए प्लानिंग और अमलदारी अभी शुरू हो चुकी है। अमेरिका जिस प्लान के मुताबिक अब चल रहा है, यानी जो बाइडन साहब जिस प्लान के मुताबिक अब चल रहे हैं, वो प्लान खासा मुख्तलिफ, खासा रिस्की और खासा इंटरेस्टिंग है, और ये कुछ कैलकुलेटेड रिस्क है जिसके साथ ये प्लान वो बना रहे हैं, जिसके अंदर बहुत सारे ममालिक हैं, कुछ फ़ायदा उठाएंगे, जिसमें एक पाकिस्तान भी मुल्क है। जो बाइडन साहब की स्ट्रैटेजी ये है कि दुश्मन के दोस्त को आप अपना दोस्त बना लीजिए, और दुश्मन के जो दोस्त हैं उनके आपस के अंदर जो मसले हैं उनको ठीक करा लें, और उनके बाहर कहीं और जहाँ जो मसले हैं उनको भी आप ठीक करा लें। यानी दुश्मन के दोस्तों के लिए आप अच्छे बन जाएं, तब आप दुश्मन को तनहा कर पाएंगे। तो दुश्मन को तनहा करके मारने की स्ट्रैटेजी है जो बाइडन साहब अपनाए बैठे हैं। देखना यह है कि उस पर उनको किस हद तक अमल होता है। अब मैं इसकी खबरों की तफसील में जाता हूँ। अब मैं आपको यहाँ से समझाता हूँ कि कहाँ पे वो क्या कर रहे हैं, ताकि आप इससे पहले जो मैंने जायचा खींचा उसके अंदर चीज़ों को ढाल सकें। जो बाइडन साहब ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज़्यादा नज़रें जमाए बैठे हैं, और पाकिस्तान लकीली कह लीजिए या उसके ऊपर किसी की इनायत कह लीजिए, अता कह लीजिए, पाकिस्तान जियोग्राफिकली ऐसी जगह पर मौजूद है जहाँ पे पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा, और पाकिस्तान जौहरी ताकत भी है। तो ऐसे 2-3 प्लसेस पाकिस्तान के पास हैं जो पाकिस्तान को इस खित्ते के अंदर बहुत अहमियत देते हैं। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एक बार फिर मिलने जा रहे हैं, मुलाकात करने जा रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान से। इस खबर की तफसील में जाता हूँ। फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शाह महमूद कुरैशी ईरान के अंदर मौजूद हैं, इस वक्त ईरान के दौरे पर हैं, उसकी भी तफसील में जाता हूँ। लेकिन उससे कबल मैं आपको बताता हूँ कि चाइना को तनहा करके मारने की स्ट्रैटेजी क्या है, चाइना के दोस्तों को अपना दोस्त बनाने की स्ट्रैटेजी क्या है। चाइना का पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज़्यादा इस वक्त तकिया किए हुए है। चाइना और पाकिस्तान के साथ बहुत उसके स्ट्रॉन्ग रिलेशंस हैं। अब चाइना के रिलेशंस ईरान के साथ भी हैं, जैसा कि मैंने जिक्र किया कि चाइना ने ईरान के साथ, इससे कबल हमने वीडियो बनाई, बल्कि ये जो लिंक है इस पर आप क्लिक करें तो आप इसकी तफसील में जा सकेंगे कि चाइना ने 25 साल के मुआहदे किस तरह ईरान के साथ किए, 400-500 बिलियन डॉलर की किस तरह उसने उसके साथ एक ट्रेड डील की, और किस तरह दोनों मुल्क आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। तीसरा मुल्क है इराक। अब इन तमाम ममालिक की मैं तफसील में जाता हूँ। चौथा मुल्क है रशिया, और पांचवा चाइना इटसेल्फ। एक तो ये कि जो नेटवर्क है उसके ऊपर काम करना शुरू किया जो बाइडन साहब ने। नेटवर्क के अंदर, इस रीजन के अंदर जो नया नेटवर्क बन रहा था, उसके अंदर पाकिस्तान, ईरान, इराक, रशिया और चाइना, ये 5 मुल्क हैं जो इस नहज पर आ चुके हैं कि उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे इसका ऐलान कब करना है या उन्होंने नहीं करना, लेकिन उन्होंने 5 लोगों ने, उन 5 ममालिक ने आपस में मिल के, 5 प्रीमियर ने आपस में मिल के एक धड़ा बनाना है, और इस धड़े की सूरत में दुनिया को चैलेंज करना है, या ऐसी तमाम क़ुव्वतों को चैलेंज करना है जो उनके इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ काम कर रही हैं। लेकिन इसके ऊपर खैर काफ़ी कन्फ्यूजन है। हमारी इस हवाले से भी वीडियो, अगर आप इस लिंक पर क्लिक करें तो आप इस धड़े की या इस नेक्सस की डिटेल के हवाले से भी
جان سکتے ہیں. تو امریکہ نے یہ کیا کہ وہ اس دھڑے کو توڑنے لگا. اب وہ توڑنے کیسے لگے میں اس کی تفصیل میں جاتا ہوں. تفصیل میں جانے سے قبل یا یوں کہہ لیجئے کہ اس کو توڑنے کی کوشش کس طرح کرنے لگا امریکہ. ان 5 ملکوں میں پہلا ملک ہے پاکستان. پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب جا رہے ہیں محمد بن سلمان کو ملنے کے لیے. اب محمد بن سلمان نے سعودی عرب کے پرنس کو جب وہ ملیں گے تو اس کے بعد بہت سارے دونوں ممالک کے تعلقات کے حوالے سے بات چیت ہوگی. زبردستی ویڈیوز فوٹیجز منظر عام پر آئیں گی, سامنے خبریں آئیں گی. کچھ تعلقات میں فائنینشیل ڈیولپمنٹس بھی ہوں گی جس میں پاکستان کو بہت سارا ریلیف مل جائے گا, پاکستان سکون میں آ جائے گا. بہت ساری چیزیں جو اس وقت کرنٹ پاکستان کے لیے ٹینشن ہے وہ ایز ہو جائیں گی. دوسرا یہ کہ سعودی عرب اپنا جو ایلائی ہے جس کو وہ کھو رہا تھا اور وہ چائنا یا ایران یا عراق کیمپ کے اندر جا رہا تھا, سعودی عرب کو ٹیمپریریلی ریلیف مل جائے گا کہ اس کو پاکستان بیک انٹو دا کیمپ آنے کے کافی قوی امکانات اس کے لیے ہو جائیں گے. تو ایک تو پاکستان کے اوپر یہ محنت کر رہا ہے. اب پاکستان نے اس کے ساتھ ساتھ بیلنس بھی کر رہا ہے. پاکستان نے اپنے فارن منسٹر شاہ محمود قریشی کو بھیجا کہ آپ ایران میں جائیں اور جا کے ان کے ساتھ ملاقات کریں اور ملاقات کر کے ان کو اس چیز کا یقین دلائیں, ان کو یہ باور کرائیں کہ ہم آپ کے اسی طرح ہی دوست ہیں اور ہمارے تعلقات اسی طرح ہی آگے بڑھیں گے جس طرح ہمارے ماضی میں بڑھے تھے. گزشتہ 6 ماہ کے اندر 3-4 بڑی ملاقاتیں فارن منسٹر لیول کی پاکستان اور ایران کے ڈیلیگیٹس کی ہیں. دونوں ملکوں کی میری ٹائم ایکسرسائزیں چل رہی ہیں. دونوں ممالک کے درمیان بائیلیٹرل ریلیشنز کے اوپر کام ہو رہا ہے. دونوں ممالک کے درمیان فری ٹریڈ کے اوپر کام ہو رہا ہے. دونوں ممالک کے درمیان بہت ساری ڈیولپمنٹس ہیں جو پاکستان ایران کے درمیان ہو رہی ہیں. سو فارن منسٹر از دیئر ٹو ٹیل دیم دیٹ سعودی کیمپ کے اندر ہم جا تو رہے ہیں, یا ہم سعودی کیمپ کا حصہ تھے, یا ہم سعودی کیمپ کے ساتھ ہمیشہ چلتے آئے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم آپ سے دوریاں بڑھاتے جائیں گے. دوسرا ان کا مقصد یہ ہے کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ یوں ہی جس طرح چل رہے تھے ہم چلتے جائیں گے. یہ ایک ہو گیا پاکستان جو دوست تھا چائنا کا. دوسرا ملک ہے جس کے اوپر یہ ورکنگ کر رہے ہیں, دیٹ از ایران اٹ سیلف. ایران کو JCPOA جو ویانا کے اندر ٹاکس جاری ہیں, ایک تو ایران کو واپس جوہری معاہدے میں لا کے بہت سارا اکنامک ریلیف ہے دیا جائے گا, جو سینکشنز تھیں وہ ہٹ جائیں گی, سارے دنیا کے ممالک اس کے ساتھ کھلم کھلا فری ٹریڈ کرنے لگ جائیں گے. سو ایران کو بہت سارا ریلیف مل جائے گا. دوسرا یہ کہ ایران کا مسئلہ بہت پرانا چلتا آ رہا ہے سعودی عرب کے ساتھ, جو پراکسی وارز جاری ہیں اس کے حوالے سے بھی بہت تیزی سے کام جاری ہے. ہم نے اس حوالے سے جو ویڈیوز ہیں وہ بنائی ہیں, اگر آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یمن کے اندر جاری پراکسی وار جس میں سعودی عربیہ اور ایران آمنے سامنے ہیں 4 سال کے وقفے کے بعد, آیت اللہ شیخ نمر النمر کی شہادت کے بعد, ان کو پھانسی دیے جانے کے بعد, اب کس طرح سعودی عرب اور ایران آمنے سامنے بیٹھ کے راؤنڈز آف ٹاکس کر رہے ہیں ٹو ہیو بیٹر ریلیشن. تیسری چیز ہے عراق. عراق کے حوالے سے امریکہ اناؤنس کر چکا ہے کہ جس طرح اس نے وڈرال افغانستان میں سے اپنی افواج کا کیا, اسی طرح بہت جلد وہ عراق سے بھی اپنی فوج کا انخلاء اور اپنے ایلائز کی فوج کا انخلاء کرنے جا رہا ہے. سو عراق کے اندر بیک آن ٹریک گورنمنٹ اور تمام چیزیں ویسے ہی یا اس قسم کی ہو پائیں گی جس طرح کی اس وقت افغانستان میں ہے. تو یہ کہ ریلیف وہ عراق کو دینے جا رہا ہے جو دوست ہے چائنا کا, یا بننے جا رہا ہے ایک دوست چائنا کا. اس کے ساتھ ساتھ وہ کام کر رہا ہے رشیا پہ, اور رشیا پہ وہ یہ کام کر رہا ہے کہ وہ کوئی کام نہیں کر رہا رشیا کے لیے. اس سے مراد میری یہ ہے کہ رشیا کے ساتھ جو مسئلہ, جو آنکڑا, جو میچ ایک ڈلا ہوا ہے امریکہ کا, خیر بہت ساری حکومتوں کے ساتھ امریکہ ہر وقت ہی ہوتا ہے, لیکن جو رشیا کے ساتھ اس کا پرابلم چل رہا ہے اس کو فی الحال بالکل انہوں نے فریز کر دیا ہے. ان آفیشیل یہ چیزیں ہوتی ہیں, کوئی اناؤنس نہیں کی جاتی, لیکن رشین کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کو. وہ کہتے ہیں جی آپ فی الحال آپ چپ رہیں, ہمارے اور مسئلے کھلے ہیں, ہم ان مسئلوں کو ڈیل کر لیں. سو فار ناؤ دیر از بریک. تو بریک اس نے رشیا کو دے دیا. رشیا کو بھی یقیناً اس سے فائنینشیل بھی بہت سارا ریلیف ملے گا اس کو, اور بہت ساری چیزیں جس کے اوپر کام کرنے کا موقع ملے گا. اب یہ پاکستان کے لیے ٹیسٹ کیس ہے, یہ ایران کے لیے ٹیسٹ کیس ہے, یہ عراق کے لیے ٹیسٹ کیس ہے, اور یہ یقیناً رشیا کے لیے بھی ٹیسٹ کیس ہے. یہ تمام ممالک نے امریکہ کو کیسے ڈیل کرنا ہے اور اس کے پلان کا حصہ بننا ہے, یا اس کا حصہ بنتے ہوئے اپنے بینیفٹس لینے ہیں, یا بالکل بھی ایسا کچھ نہیں کرنا اور اپنا نیا دھڑا اور اپنا نیا بلاگ بنانا ہے ان 5 ممالک کا جس کے حوالے سے میں آپ سے ذکر کر رہا ہوں. آپ کو اس حوالے سے مزید ویڈیوز بناتے رہیں گے, بتاتے رہیں گے, اپڈیٹ رکھتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.